جی, تو हमारा अभी जो टॉपिक है वो है जमा तकसीर. ठीक है, और जमा तकसीर हम पढ़ने के इससे पहले हम एक बार क्विकली रिकैप कर लें कि हमने अभी तक जमा में दो चीजें पढ़ी हैं, जमा सालिम मुअन्नस और जमा सालिम मुजक्कर. और जमा सालिम का कायदा मैंने ये बताया था कि हम जमा सालिम में क्या इंश्योर करते हैं कि हमारे लफ्ज का जो असल है वो हू बहू कायम रहे. अगर लफ्ज मुस्लिमुन है तो मुस्लिमुन यानी मीम सीन लाम और मीम को हम छेड़छाड़ ना करें, इसके हरूफ को हम छेड़छाड़ ना करें. इस वजह से मुअन्नस सालिम में ये मुस्लिमातुन बना. ये जो मुस्लिमुन इतना जो था ये हू बहू कायम था, वैसे का वैसे ही कायम था, बिल्कुल सालिम था बिना किसी परेशानी के. यानी हम इसे सही सालिम छोड़ देते हैं, इसे छूते नहीं है. इसी तरह मुस्लिमूना में भी हमने ये मीम सीन लाम और मीम के साथ छेड़छाड़ नहीं की थी. ये कायदा है जमा सालिम का, चाहे वो मुजक्कर हो या मुअन्नस हो. अब जो हम पढ़ने वाले हैं इसे हम कहते हैं जमा तकसीर. जमा तकसीर क्यों कहते हैं? क्योंकि अब हम इस पैटर्न के साथ थोड़ी बहुत छेड़छाड़ करने की हमें इजाजत मिल जाती है. ठीक है, यानी ये वो जमा है जिसमें हम अल्फाज, जो ओरिजिनल अल्फाज हैं, इसके शक्ल सूरत के साथ छेड़छाड़ करते हैं. ठीक है, इसको थोड़ी बहुत तब्दील करते हैं. यानी हर लफ्ज अरबी में जरूरी नहीं कि आप हर लफ्ज जो मुजक्कर हो इसे आप जमा सालिम मुजक्कर बनाएं, या हर लफ्ज जो मुअन्नस हो इसे आप जमा मुअन्नस सालिम ही बना पाएं. ये जरूरी नहीं है. ठीक है, अक्सर व बेशतर आप अल्फाज को मिसाल के तौर पर सालिहुन है तो सालिहुना बना सकती हैं, सालिहतुन है तो सालिहातुन बना सकती हैं. लेकिन कुछ अल्फाज ऐसे हैं अरबी जुबान में जिनको आप सिंपल रखकर नहीं बना सकती. यानी आप मिसाल के तौर पर एक लफ्ज है रजुलुन यानी मर्द, इसे आप अगर मुजक्कर बनाना चाहे यानी जमा बनाना चाहे तो आप रजुलूना नहीं कह सकती, रजुलूना यानी बहुत सारे मर्द. तो ये गलत होगा. अरबी जुबान में रजुलूना कोई लफ्ज नहीं है, जमा के लिए रजुलूना कोई लफ्ज है ही नहीं. तो फिर ऐसी सूरत में अरबी जुबान कहता है कि अब आपके पास ये परमिशन आपको है कि आप अल्फाज के शक्ल सूरत के साथ थोड़ी बहुत छेड़छाड़ करें ताकि आप जमा तकसीर बना पाए. तकसीर कहते हैं तोड़ देने को, यानी उसका जो पैटर्न है ना उसको हम तोड़ देंगे. आइए हम मिसाल के तौर पे समझते हैं, तब बात और खुलेगी. रजुलुन यानी कोई एक मर्द, रफा की हालत में पेश के साथ, नसब की हालत में रजुलन, रजुलन, और जर की हालत में रजुलिन. ये तो बिल्कुल क्लियर है, इसमें तो कोई मसला नहीं है इंशाल्लाह. मुसन्ना की हालत में दो मर्द, रजू लानी. ठीक है, और ये अलिफ के साथ. नसब की हालत में रजू लईनी. ये मैं बार बार करा रहा हूं, ठीक है, ताकि जहन में आपके बैठ जाए. या के साथ, और जर की हालत में भी रजुलैन। रजुलैनी. ठीक है, ये भी या के साथ. अब आता है मसला जमा, कि अब मुझे रजुलुन की जमा करना है. अब मसला यहां पर जब आएगा कि अब मैं इसे क्या करूं. मैं, ये है तो ये मुजक्कर, रजुलुन एक मर्द, इसकी जमा अगर हम सालिम बनाए तो ये रजुलूना बनना चाहिए था. लेकिन अरबी जुबान कहता है नहीं, यहां पर आप रजुलूना नहीं बना सकते. यहां पर आप बनाएंगे, अरब अरब से सुनकर ये पता चलता है हमें. ठीक है, ये बात अपने जहन में रखें, ये आप खुद से नहीं तय कर सकती कि अच्छा इस लफ्ज का ये पैटर्न होगा. ये हर अल्फाज के साथ खास होता है, हर लफ्ज के साथ इसका जमा तकसीर खास होता है. अगर किसी लफ्ज का जमा सालिम ना बन पाए और जमा तकसीर बनाना पड़े तो इसमें हर लफ्ज के लिए अलग अलग पैटर्न होता है. मैं वो पैटर्न भी आपको बताऊंगा कौन कौन से होते हैं. तो ये बनेगा रिजालुन, रिजालुन, रिजालुन. ठीक है, रजुलुन की जो जमा है ये जमा जमुत तकसीर है. ठीक है, जमुत तकसीर है. यानी देखें, अब आपको मैं समझाता हूं कि क्या हुआ है. ये लफ्ज क्या था, रजुलुन. ठीक है, रजुलुन. अब ये मसला क्या हुआ है यहाँ पर,
मैंने जब इस लफ्ज को तैयार किया ना, मैंने जब इस लफ्ज को तैयार किया तो मैंने क्या लिखा, रिजालुन। इसको, इसकी जमा मैंने क्या तैयार की, रिजालुन। देखें, जो ओरिजिनल लफ्ज था ये क्या था, रॉ, जीम और लाम। जो मैंने लफ्ज तैयार किया है जमा, ये क्या है, रॉ, जीम, अलिफ और फिर है लाम। यानी मैंने समझ। एक लफ्ज को इजाफा किया है बीच में, है ना। तो मैंने क्या किया, इसको तोड़ दिया है मैंने। यानी एक मेरे पास एक स्ट्रक्चर था, मैंने इसे तोड़ मरोड़ कर अब एक लफ्ज तैयार किया है, रिजालुन। इसी को कहते हैं जमा तकसीर। तोड़ फोड़ कर हम बनाते हैं इस लफ्ज को। यानी ये लफ्ज को यहाँ से, ये हर्फ को यहाँ से निकाला, इसमें एक और हर्फ को डाला, कभी कभार किसी हर्फ को निकाल भी देते हैं, इस तरह भी होता है। ठीक है, लेकिन शक्ल फाइनल क्या बनी, रिजालुन। और तनवीन भी कायम है, माशाल्लाह, सोने पे सुहागा, तनवीन भी कायम है। ठीक है, तो ये क्या बना, रिजालुन। और हाँ नसब की बबिया। हालत में क्या बनेगा, रिजा। अब मेरी बात को याद रखिए, अब इसे तनवीन मिल गया है। तनवीन मिल जाए तो नसब की हालत में क्या होगा, जालन। रिजालन बनेगा। क्यों, क्योंकि इसे तनवीन मिल गया है। और अगर तनवीन मिल जाए तो ये रफा की हालत को पेश से रिप्रेजेंट करेगा, नसब की हालत को जबर से रिप्रेजेंट करेगा, और जर की हालत को रजू, रिजालिन। रिजालिन, सॉरी, रिजालिन, लि- जेर से रिप्रेजेंट करेगा, कसरा से रिप्रेजेंट करेगा। ये एक एग्जाम्पल मैंने आपको बताया है, ठीक है। ऐसी बहुत सी एग्जाम्पल्स हैं जमा तकसीर की, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट बात है, इस चार्ट को आप थोड़ी देर के लिए भूल जाएं। अभी आप ये समझने की कोशिश करें कि जमा तकसीर को जमा तकसीर क्यों कहते हैं। वो इसलिए कहते हैं क्योंकि इसकी जमा को बनाने के लिए हमें अल्फाज को तोड़ देना पड़ता है। तो हाँ, इसे तोड़ देना पड़ता है, तकसीर कहते हैं तोड़ देने को। ठीक है, ठीक है, तो ये बात क्लियर हो गई ना। जी। सर ये का जो हाँ जी, अलिफ ताहिरा। लगाया है अच्छा ये जी, आसमा, नसब हाँ। में, हम्म, नसब में और जर में, नसब में और जर में अलिफ लगाना, नसब में लगा है तो ये अलिफ भी लाजमी लगाना पड़ेगा। क्योंकि नसब की लाम हालत बोल में अलिफ लगाते हैं ना हम, जी रजुलुन, रजुलुन से रजुलन करते हैं। अच्छा, ये जो अलिफ लगाते हैं लास्ट में, जी जी अच्छा, इसमें ये एक वजह है। ये यानी नसब में ही सिर्फ ये, यानी इसको हम इस तरह नहीं लिखते सिर्फ, है ना, इस तरह नहीं लिखते हैं, ये अलिफ भी साथ लगाते हैं। इसकी एक वजह है, वो मैं इंशाल्लाह आपको कभी बता दूंगा। ठीक है, लेकिन ये लिखने का अंदाज है सिर्फ, ये सिर्फ लिखने का ये अंदाज है, वो ये अलिफ के जो साथ लिखा जाता है। ठीक ये है, जो आपने बताया था ना वो उसमें अली बात जब सिखाई थी उसमें इसमें सिखाया था कि ये एक लफ्ज लाम अलिफ है आएगा इस हाँ, वजह ये से। लाम अलिफ, ये असल में ये वो लाम अलिफ वो नहीं है जी, जी ताहिरा, ताहिरा मैं आ रहा हूँ आपकी तरफ। लेकिन ये वो लाम अलिफ नहीं है, ठीक है। ये दूसरी वजह है, ठीक है, ये अलिफ लिखने की एक वजह है, वो मैं इंशाल्लाह चेक करके एक बार बता देता हूँ, मुझे अभी जहन में नहीं आ रहा। ठीक है, लेकिन है ये जबर ही, ठीक है, नसब जो है ये जबर से रिप्रेजेंट हो रहा है। ठीक है, या फतह से। जी, जी ताहिरा। हम्म, मैं बता रहा हूँ मैं। अच्छा, तो ताहिरा का सवाल है, मैं अभी बहुत एग्जांपल्स कराऊंगा, डोंट वरी। ताहिरा का सवाल है कि क्या हमेशा इसी तरह होगा कि ये लफ्ज को पहले तोड़ दिया जाएगा और इसमें एक अलिफ को डाल दिया जाएगा। तो जवाब है नहीं, ये हमेशा हर अल्फाज के लिए अलग कायदा अप्लाई होता है। और ये अरब से सुनकर हम देखते हैं, पता चलता है हमें। यानी मैं ये नहीं कह सकता हूँ कि जब भी आपको जमा तकसीर मिले, तीन हरफों, आप जो है ना दूसरे के बाद अलिफ लगा दें और जमा तकसीर तैयार, माशाअल्लाह। अब कोई भी लफ्ज मैं आपको दूं और जमा तकसीर आप ऐसे ही बनाते चले जाएं, ऐसा नहीं है। ठीक है, ये अरबों से सुनकर किया जाता है। इसी वजह से मैंने आप लोगों के लिए कुछ चीजें ऐसी रखी हैं जो आपको अपने जहन में रखना है कि जमा तकसीर जब बनता है तो क्या चीजें होती हैं, कौन कौन सी चीजें हो सकती हैं। सिर्फ आपको इस चीज को समझना है, ठीक है। अक्सर किताब में आप देखेंगे कि वो आपको पैटर्न्स दे देते हैं कि जो है ना, पहला तो है फ़िआलुन के पैटर्न पर आएगा, कुछ बताएंगे कि आपको अफ़आलुन के पैटर्न पर आएगा। ठीक है, मैं उन पैटर्न्स को आपको नहीं पढ़ाऊंगा। मुझे आपको सिर्फ ये समझाना है कि ये जमा तकसीर बनाने के लिए कौन कौन सी चीजें होती हैं।
ٹھیک ہے, کون کون سی چیزیں اپلائی ہوتی ہیں. پھر آپ کو اگر کہیں پہ جمع تکسیر دکھ جائے تو آپ کو صرف یہ دیکھنا ہے کہ یہاں پر کون سا والا قاعدہ اپلائی ہوا ہے. ٹھیک ہے, بس اتنا ہی. ٹھیک ہے, آئیے میں آپ کو ہیلپ کرتا ہوں, آپ پہلے سمجھنے کی کوشش کریں. ٹوٹل ہمارے پاس 6 صورتیں ہیں جمع تکسیر بنانے کے لیے. ٹوٹل 6 صورتیں ہمارے پاس موجود ہیں عربی زبان میں. ٹھیک ہے, صرف سمجھنے کے لیے ہے یہ, اسے آپ کو بالکل یاد کرنے کی ضرورت نہیں ہے, لیکن اگر آپ یاد کر لیں یا سمجھ جائیں تو آپ کو ہی فائدہ ہوگا. لیکن میرے طرف سے کوئی پابندی نہیں ہے کہ آپ کو ان 6 صورتوں کو یاد کرنا ہے. ٹھیک ہے, لیکن یہ سمجھنے میں آپ کو بہت آسانی ہوگی انشاءاللہ تعالی. آئیے سٹارٹ کرتے ہیں. ٹھیک ہے, پہلی صورت ہے صرف کسی حرف کو, یعنی کچھ چیزوں کو, یعنی ایک لفظ ہے نا, ایک لفظ ہے واحد کی صورت میں, اسے ہمیں جمع تکسیر بنانا ہے. تو پہلا قاعدہ یہ ہے کہ ایسا کیا کرتے ہیں ہم کہ ہم اس لفظ میں کچھ زائد الفاظ کو ڈال دیتے ہیں, زائد حرف کو ڈال دیتے ہیں. صرف کچھ زائد حرف کو ڈال دیں اور یہ میرا جمع تکسیر تیار ہو جائے. مثال کے طور پر عربی زبان میں ایک لفظ ہے سنون. سنون, سنون کسے کہتے ہیں؟ سنون کہتے ہیں اگر جڑواں بچہ ہو نا, اگر جڑواں بچہ ہو, اگر 2 جڑواں ہو تو ان میں سے ایک جو ہوگا نا اسے سنون کہتے ہیں. یعنی جوڑوں میں سے کوئی جو ایک بچہ ہو, کوئی بھی ایک, اسے سنون کہتے ہیں. جوڑے میں سے کوئی ایک بچہ, سنون. اچھا, اب اس آیت کو جلدی سے کوئی میرے لیے ترجمہ کر دے. سورۃ الرعد آیت نمبر 4. سورۃ الرعد آیت نمبر 4. سورۃ الرعد آیت نمبر 4. جی, ہوں, جی, کون کرے گا ترجمہ اس کا؟ کوئی بھی نہیں ہے کلاس میں جو کر پا رہا ہوں. جی جی کریں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہوں, اور نخیل باغات ہیں کھجوروں کے, ہاں ہاں, سنوان جن کی جڑیں ملی ہوئی ہیں, وغیرہ سنوان اور جن کی غیر سنوان, جڑیں ہاں, یعنی جڑیں ونخیل, ملی ہوئی ہاں, نہیں. نخیل یعنی باغات جو کھجوروں کے ہوتے ہیں نا, اسے نخیل کہتے ہیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہاں پر ذکر کیا ہے کہ اپنے جو ہے نا تخلیق کا ذکر کیا ہے کہ ہم نے یعنی انسان غور کرے کہ ہم نے جو ہے نا درخت بنائے ہیں کھجوروں کے. ٹھیک ہے, جن میں سے کچھ ایسے ہیں جن کے جوڑ جو ہیں وہ جڑے ہوئے ہیں. ٹھیک ہے, جن کے تنے جو ہیں وہ جڑے ہوئے ہیں ایک ہی جڑ سے. اور کچھ ایسے ہیں جو, اور کچھ ایسے میں نے بنائے ہیں درخت جن کے جڑ جو ہے وہ علیحدہ علیحدہ ہیں, جڑیں علیحدہ علیحدہ ہیں. تو یہ جو سنوانن ہے نا, یہ سنوانن اصل میں جمع تکسیر ہے سنون کی. سنون کی دیکھیں, سنون, سن ون, یہ لفظ تھا سن ون. اب اس کی جمع تکسیر کے لیے, اب آپ دیکھیں میں بغل میں اس کی جمع تکسیر لکھ دیتا ہوں, یعنی 2 سے زائد ہے نا, 2 سے زائد, سنوان, سنوان. اب دیکھیں سن ون میں سین, نون اور واو یہ ہو بہو قائم ہے. ٹھیک ہے, اور آخر میں ہم نے الف کا اضافہ کیا ہے اور نون 2 پیش کے ساتھ اضافہ کیا ہے. یعنی ہم نے صرف زیادت کیا ہے. تکسیر, جمع تکسیر بنانے کے لیے ہم نے صرف الف اور نون 2 پیش کے ساتھ یہ اضافت کیا ہے سنوانن بتانے کے لیے, جو کہ جمع ہے سنون کی. سنون کہتے ہیں جو کھجور کے درخت, اگر آپ نے دیکھا ہو کبھی, یہ میں نے ایک پکٹوریل ریپرزنٹیشن آپ کو سمجھانے کے لیے کیا ہے, یہ ہوتا ہے سنون, یہ ہوتا ہے سنون. سنون یعنی ایسا پیڑ جس کے دیکھیں جڑ ایک ہے
اور اس سے دو درخت اس طرح نکلے ہوتے ہیں، اسے کہتے ہیں سنون، اور یہ غیر سنوان ہے، ٹھیک ہے، یہ الگ الگ علیحدہ علیحدہ درخت، تو اس کی جمع ہے، یعنی ایسے اگر کئی سارے درخت ہو نا تو اس کو کہتے ہیں سنوانن، ٹھیک ہے، سنوانن، سوری سنوانن، سنوانن، ٹھیک ہے، یعنی سنون کی جو جمع ہے وہ جمع تکسیر ہے، اور جمع تکسیر کیسے تیار کیا گیا ہے؟ اس الف اور نون کی اضافت کے ساتھ، یعنی اس میں صرف زائد حرف کو ایڈ کیا گیا ہے، اور یاد رہے یہ اس طرح نہیں ہے جیسے مسلمون میں واو نون تھا نا، یہ اس طرح نہیں ہے، یہ سنوانن ہے، یہ یہاں پر کیا ہے؟ تنوین ہے، تنوین ہے، ٹھیک ہے، تو یہ ایک صورت ہوتی ہے جمع تیار کرنے کی، ٹھیک ہے، یعنی صرف زائد اس میں کچھ حروف کو ایڈ کر دیا جائے، سنوانن، یعنی سنون سے جمع تکسیر سنوانن، سوری سنوانن، میں بار بار سنوانن کہہ رہا ہوں، سنون سے سنوانن، ٹھیک ہے، سنون سے سنوانن۔ اچھا یہاں پر ایک چیز اور آپ دیکھیں کہ یہاں پر سنون جو ہے نا وہ لفظ ہے، اور یہاں پر سنوانن ہے، سنوانن، تو یہ زبر زیر کا کے فرق سے اتنی پریشانی نہیں ہے، اصل مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ اس کے جو حروف ہیں وہ سیم ہونے چاہیے، سی صاد نون اور واو، ٹھیک ہے، سر سنوانن، اس میں ایک چیز مجھے لگ رہا ہے شاید کہ ہوں، واو نون کی جگہ واو الف نون لگ گیا ہے، واو الف نون لگ دیا ہے، نہیں نہیں نہیں، واو اور نون کے درمیان میں الف آ گیا، ایسا ہے کچھ؟ نہیں نہیں نہیں، بالکل نہیں، یہ سنون تھا، سنون، اور یہ کیا جمع اس کی تکسیر بنی؟ سنوانن، سنوانن، نہیں ٹھیک ہے، جمع میں یہ پوچھ رہی ہوں، جیسے جمع میں کرتے ہیں نا سن ون، تو اس میں ون نہیں آئے گا تو الف آ جائے گا بیچ میں ساتھ، یہ پوچھ رہی جمع میں، جمع میں، جیسے مذکر سالم میں، جیسے ہاں ہاں مذکر سالم میں ہوتا ہے نا واو نون لگ جاتا ہے، ہاں تو ہاں، یہ جمع نہیں، مذکر اگر یہ اگر تکسیر اس کی جمع مذکر سالم بنتی نا تو یہ کیا بنتا؟ سنونا بنتا، سنونا، سنونا، اس طرح سنونا، دیکھیں، اگر اس کا مثنیٰ بنانا ہے، اگر سوال آیا کہ اگر اس کا مثنیٰ بنانا ہے تو کیا بنتا؟ سنوانی، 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 الف نون کے اضافت سنوانی، دو دو جو ہے نا وہ ویسے پودے جس طرح میں نے دکھایا ہے، اور جمع، جمع اس کی جمع سالم نہیں بنتی، سنونا نہیں بنے گا کبھی بھی جمع، ٹھیک ہے، تو یہ غلط ہے، اس کی جمع کیا بنے گی؟ سنوانن، سنوانن، اس طرح بنے گا، اور یہ جمع تکسیر ہے، ٹھیک ہے، جمع تکسیر ہے یہ، ٹھیک ہے، یہ ایک ایگزامپل ہوا جس میں اضافت کے ذریعے سے ہم جمع تکسیر تیار کر رہے ہیں۔ اب آتے ہیں ایک اور ایگزامپل میں جس میں ہم نقص کریں گے، یعنی کسی چیز کو گھٹا دیں گے، ہم نے پچھلے میں اضافت کیا تھا، بڑھایا تھا، اس والے میں ہم گھٹا دیں گے، مثال کے طور پر درخت کو کہتے ہیں عربی زبان میں شجرتن، ٹھیک ہے، شجرتن، ٹھیک ہے، یہ کیا آپ نے لکھا ہے اسما فاروق؟ اس کی حرکات بھی تبدیل ہوتی ہیں، مطلب وہ سنوان کا پوچھ رہی تھی، میں نے کہا سنوانون اور سنوونا، تو اس میں حرکات چینج ہو رہی تھی نا ساتھ میں۔ ہاں ہاں، حرکات بھی چینج ہو رہی تھی، بالکل، سنوانن میں دیکھیں، جو سنوانن ہے نا، ٹھیک ہے، سنوانن جو جمع تکسیر تھا اس میں تنوین ہے آخر میں، جو کہ جمع مذکر سالم میں تنوین کبھی نہیں ہوتا ہے، اونا کی آواز ہوتی ہے، اونا، تنوین کی آواز نہیں ہوتی ہے، ٹھیک ہے، تو یہ ایک بہت بڑا فرق ہے جمع تکسیر اور جمع مذکر سالم میں، ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، اب آ جاتے ہیں نقص کی طرف کہ نقص کی کیا مثال ہے؟ مثال کے طور پر درخت کو عربی زبان میں کیا کہتے ہیں؟ شجرتن، ٹھیک ہے، ایک، اس سے مراد کیا ہوتا ہے؟ ایک درخت، لیکن اگر کئی درخت ہوں تو اس کے لیے عربی زبان میں کیا کہتے ہیں؟ پتہ ہے آپ کو؟ اشجارن، اشجارن، اشجارن کہہ سکتے ہیں، لیکن یہ بہت یہ نہیں ہے، صحیح نہیں ہے، جو صحیح لفظ ہے وہ ہے شجرن، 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 اب دیکھیں یہاں پر کیا ہوا،
یعنی جمع بتانے کے لیے کہ کئی درخت، اس کے لیے شجرتن سے اس گول تا کو ڈراپ کر دیا گیا ہے. ٹھیک ہے، تو یہ جمع تکسیر ہو گئی. شجرتن کی جمع تکسیر شجرن. نملتن، نملتن کسے کہتے ہیں؟ چونٹی کو. چیونٹی کو کہتے ہیں. ماشاء اللہ، آپ لوگ تو سب ایکسپرٹ ہیں. تو اس کی جمع آپ کو پتا ہے کیا ہوتا ہے؟ چیٹیاں کو کیا کہتے ہیں عربی زبان میں؟ پچھلے والے سے ہی ملا لینا، اگزامپل تو آپ کے سامنے ہے. نملن، نملہ. نمل نہیں، نملن. نمل. ہاں، نمل. نملن، اسی لیے سورۃ النمل ہے، سورۃ النمل نہیں ہے. ٹھیک ہے، کبھی بھی نمل مت کہیے گا اسے. سورۃ النمل، چیٹیوں والی سورت. ٹھیک ہے، تو سورۃ النحل کی آیت آپ دیکھ لیں. دونوں اگزامپل آپ کے سامنے میں رکھ دیتا ہوں. هو الذی انزل من السماء ماء لکم منہ شراب ومنہ شجر فیہ تسیمون. دیکھیں یہاں پہ شجر آیا ہے. اگر آپ اس کے ترجمہ دیکھیں گے تو درخت جو ہے یہ جمع کے معنی میں ہے. کوئی ایک درخت کی بات نہیں ہو رہی ہے، یعنی کئی سارے درخت. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے پانی کا ذکر کیا ہے کہ ہم آسمان سے پانی کو گراتے ہیں جو کہ پلانے کے بھی کام آتا ہے، اور جو ہے نا اس کے ذریعے سے تم اپنے کھیتوں کو بھی پانی جو ہے نا وہ تم ڈالتے ہو. ٹھیک ہے، وَمِنْهُ شَجَرٌ فِيهِ تُسِيمُونَ. ٹھیک ہے، شجرن، یہ شجرن جو ہے یہ شجرتن کی جمع ہے. ٹھیک ہے، اسی طرح سورۃ النمل میں حَتَّى إِذَا أَتَوْا عَلَى وَادِ النَّمْلِ، جب سلیمان علیہ السلام اپنی فوج کے ساتھ وادی نمل میں، ٹھیک ہے، چیوٹیوں کے وادی میں آئے تھے. یعنی کسی ایک چیٹی کا اگر ذکر ہوتا تو نملت ہوتا، لیکن یہاں پر پوری ایک بستی تھی نا چیوٹیوں کی، اس وجہ سے نمل آیا ہے. اور دیکھیں جب ایک ان چیوٹیوں میں سے جب کوئی ایک بات کرنے لگا تھا تو کیا آیا؟ قالت نملتن، قالت نملتن. ٹھیک ہے، یہ اس طرح کیوں ہو گیا پتہ نہیں، میں اس کو لکھ دیتا ہوں. قالت نملتن، اوہو یہ تو مسئلہ کر رہا ہے بڑا. نملتن، اوہ یہ مانے گا نہیں لگتا ہے. ٹھیک ہے چلے. نم اس طرح ہے، نم لتن. قالت نملتن، ایک چیٹی نے کہا، یا ایوہ النمل، اے چیٹیوں، ادخلوا مساکنکم، اپنے گھروں میں واپس چلے جاؤ یا داخل ہو جاؤ. ٹھیک ہے، یا ایوہ النمل، یعنی اس نے جب کہا تو سب چیٹیوں کو کہا، اس وجہ سے پھر سے النمل آیا ہے، اے چیٹیوں. ٹھیک ہے، ادخلوا، تم سب داخل ہو جاؤ، مساکنکم، اپنے گھروں میں. ٹھیک ہے، ماشاءاللہ. ٹھیک ہے، تو یہ ہو گیا کلیئر. کسی کا کوئی سوال ہے اس سے متعلق؟ یعنی دوسرے ہم نے کیا قاعدہ پڑھا کہ کبھی کبھار جمع تکسیر کے لیے کسی حرف کو ڈراپ بھی کرنا پڑتا ہے، اس سے بھی جمع تیار ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے، تیسری شکل جو ہے یہ ہے کہ صرف شکل کو تھوڑی بہت چینج کر دیا جائے. ٹھیک ہے، صرف شکل کو تھوڑا سا چینج کر دیا جائے. مثال کے طور پر، ایک منٹ، ہاں بس ایک منٹ دیجیے گا مجھے، ایک منٹ میں آتا ہوں. جی میری آواز آ رہی ہے نا؟ اچھا، میں یہ کہہ رہا تھا کہ بعض دفعہ صرف شکل میں تبدیل کر دی جاتی ہے. مثال کے طور پر اسدن کسے کہتے ہیں؟ پتہ ہے کسی کو؟ میں نے بڑے بڑے فوٹو ڈالے تھے گروپ شیر میں. کو. ارے شیر کو. ماشاءاللہ، شیر. کسی نے تو دیکھا ہے. اور ہاں آپ نے بتایا. ہاں، اسدن. اب اسد اسدن اللہ. کی جو جمع ہے وہ عربی زبان میں کیا آتا ہے؟ اسدن. اب دیکھیں فرق صرف کیا ہے؟
असदुन था, इससे हमने तब्दील करके क्या किया, उस दुन। उस दुन, सिर्फ हरकत को बदल दिया है, सिर्फ शक्ल को थोड़ी सी तब्दील कर दी है, असदुन से उस दुन। अच्छा, नमिरुन, नमिरुन किसे कहते हैं? ये भी मैंने फोटो डाला था, किसको याद है? नमिरुन किसको कहते हैं? हाँ हाँ, नमिरुन किसे कहते हैं, किसी को याद है? किसी को भी याद है? नमिरुन किसे कहते हैं? अच्छा, हमारे यहाँ जिसे तेंदुआ या लेपर्ड कहते हैं ना, इसे असल में आ, नमिरुन कहते हैं। चीता, टाइगर के लिए भी चीता आता है कहते ये, हैं, चीता। ठीक है, चीता या टाइगर, इसके लिए भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है। तो नमिरुन, इसकी जमा क्या होता है? नमरुन, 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 ठीक है। तो ये सिर्फ देखिए, सिर्फ हरकत में थोड़ी सी तब्दीली है। नहरुन, जो नहर हमारे यहाँ जिसे कहते हैं, इसकी जमा तकसीर अगर आपको लाना हो तो इसका जो शक्ल बनता है वो क्या बनता है, नूहुरुन, नूहुरुन, ठीक है। अनहारुन भी आता है, लेकिन नूहुरुन भी एक इसका जमा तकसीर की शक्ल है, ठीक है, नूहुरुन। इसी तरह छत, छत को कहते हैं सकफुन। हाँ हाँ, क्या रिपीट करना है? मेरी आवाज कट रही है सबके लिए या ये सिर्फ ओके। मैं ये कह रहा था कि सिर्फ असदुन, ये जो हम सूरत पढ़ रहे हैं ना, इसमें ये होता है कि सिर्फ शक्ल को तब्दील कर दिया जाता है, जमा तकसीर बनाने में सिर्फ शक्ल को तब्दील कर दिया जाता है। मिसाल के तौर पर असदुन एक लफ्ज है जिसे शेर कहते हैं हम, इसकी जमा क्या है अरबी जुबान में, उसदुन। तो हमने सिर्फ हरकत को जरा सा बदला है, असदुन को उसदुन कर दिया है। नमिरुन, जिसे चीता या लेपर्ड कहते हैं या टाइगर भी कह सकते हैं, इसे नमरुन कहते, इसकी जमा क्या है, नमरुन। नहरुन, जो पानी की नहर का नहर होता है उर्दू जुबान में, इसकी जमा नुहुरुन, जमा तकसीर नुहुरुन, ठीक है। इसी तरह सकफुन, सकफुन, ये छत के लिए आता है, छत, इसकी जमा क्या है, सुकुफुन, सुकुफुन। तो सिर्फ हमने क्या किया है, सिर्फ जरा सा इसमें शक्ल सूरत तब्दील कर दी है, हरकत को जरा सा बदल दिया है, और लीजिए हमारा जमा तकसीर तैयार। तो ये भी एक तरीका होता है जमा तकसीर बनाने का, ठीक है। हाँ हाँ, सब में अलग अलग चेंज है। जी, यही तो मैं आपको बता रहा हूँ कि मेरा सब में अलग है, कोई कोई कायदा नहीं है यहाँ। लेकिन आपको ये ध्यान में रखना है, ये चीजें मैं आपको क्यों बता रहा हूँ, कि जब आप तर्जुमा किसी लफ्ज का पढ़ें और आपको ये लगे कि ये जमा है, लेकिन ये जमा सालिम नहीं है, जमा जमा मुजक्कर सालिम नहीं है, जमा मुअन्नस सालिम नहीं है, तो गालिबन ये जमा तकसीर होगी। और अगर ये जमा तकसीर है, तो ये जमा तकसीर बनाया कैसे गया है, असल लफ्ज क्या था। तो आप इन चीजों को अपने जहन में ला सकती हैं कि हो सकता है इसमें कुछ एडिशनल चीजें डाली गई हों, हो सकता है किसी चीज को निकाल दिया गया हो सकता है हरकत को बदल दिया गया हो। तो आप ओरिजिनल रूट लेटर तक पहुंच सकती हैं कि असल में वाहिद में ये लफ्ज कौन सा था, ठीक है। ये सिर्फ आपको एक गाइड दे रहा है, लेकिन ये कायदा कुल्लिया नहीं है कि हर बार इसी तरह ही होगा, ठीक है। लेकिन इससे आपको कुरान फहमी में आसानी में होगी इंशाल्लाह, ठीक है, काफी हद तक, ठीक है। अच्छा, अब हम आते हैं मिसाल में सूरतुल अंबिया में, वजअलना समा सकफम महफूजन, और हमने आसमान को महफूज छत बनाया है, ठीक है, हिफाजत किया हुआ छत। यानी अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने आसमान के मुतालिक कहा है कि हमने आसमान को जो है ना छत की मानद बनाया है, महफूज छत की मानद। लेकिन अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने एक छत की बात की है, तो इस वजह से यहाँ पर सकफन का लफ्ज आया है, एक छत, एक छत। ये क्या है, नसरुन, गधे की जमा क्या होगी सर जी, क्या गध, मैं समझ नहीं। नस्ल, नस्ल गिद्ध, गिद्ध की कह रहे।
गिद्ध की, वो मुझे देखना पड़ेगा क्योंकि मुझे भी पता नहीं है ना, हर हर मुझे याद नहीं है। नसरुन आप कह रही है ना, गिद्ध की। एक मिनट, इसकी जमा है आ, नुसूरुन। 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 ठीक है, नुसूरुन है इसकी जमा। अच्छा, तो मैं ये बता रहा था कि ये आयत जो है ना, इसमें अल्लाह सुब्हानहू तआला ने क्योंकि एक छत की बात की है, एक आसमान की बात की है, इसलिए सक़फ़न का लफ्ज आया है, एक छत। लेकिन अगली आयत आप देखें, अगली मिसाल आप देखें, ये सूरतुज़ ज़ुख़रुफ़ में है, सूरतुज़ ज़ुख़रुफ़ में यहाँ पर अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा, वलौला अन यकून अन्नासु उम्मतन वाहिदतन लजअलना लिमन यकफुरु बिर्रहमानि लिबुयूतिहिम सुक़ुफ़न सुक़ुफ़म मिन फ़िद्दतिन। यहाँ पर कई सारे छत के लिए जमा का लफ्ज आया है सुक़ुफ़न। ठीक है, तो बस बताने का मकसद ये है कि अरबी जुबान में जब आप इस तरह देखें ना सुक़ुफ़न, अब यहाँ पर जब आप तर्जुमा देखेंगे तो छतें या कई सारे छत का तर्जुमा किया हो गया होगा। ठीक है, यानी कॉन्टेक्स्ट आपको बताएगा कि ये कई सारे छत हैं, एक छत की बात नहीं हो रही है। तो आपको ये समझना है कि जरूर इस लफ्ज को का असल कुछ है। अब चूंकि आपने पढ़ रखा है कि सुकुफन का जो है ना वाहिद क्या है, सक़फुन है, तो आपको पता चल जाएगा, या फिर आपको कुछ तो अंदाजा होगा कि या तो इसमें हरकत की तब्दीली हुई है, या फिर किसी चीज को ड्रॉप किया गया है। ठीक है, या फिर किसी चीज का इजाफत किया गया है। तो इन चीजों को आपको ऑब्जर्व करना है। यानी मैं आपको नहीं कह सकता कि आप बिना देखे बता दें कि इसका जमा तकसीर क्या है। ये आपके लिए पॉसिबल नहीं है, ना ही मेरे लिए पॉसिबल है कि हर लफ्ज का मैं जमा तकसीर आपको बता दूं कि इस लफ्ज का जमा तकसीर क्या है। ठीक है, ये आपको डिक्शनरी से पता चलेगा, और डिक्शनरी हम इंशाल्लाह बहुत जल्द डिक्शनरी को टच करने वाले हैं। डिक्शनरी से हम काफ़ी सारी चीज़ें सीखेंगे इंशाल्लाह ताला। ठीक है, डिक्शनरी हमें बताएगा कि कौन सा लफ्ज़ के जमा तकसीर क्या है। जिस तरह आपने मुझसे पूछा ना नसरुन की जमा तकसीर क्या है, तो मैंने बता दिया नुसूरुन। मैंने डिक्शनरी चेक किया है, डिक्शनरी चेक करके मैंने आपको बताया। ठीक है, तो ये आपका एक साथी है जो है डिक्शनरी लुगत, ये आपको बनाना है। वो कैसे बनाना है और इसे कैसे इस्तेमाल करना है, ये इंशाल्लाह मेरा काम होगा आपको सिखाना। ठीक है, इंशाल्लाह ताला। तो ये आज मेरे ख्याल से ये तीन काफ़ी हैं। ठीक है, ये तीन जो शक्लें हैं ना, एक तो इजाफत की शक्ल, कि बाज़ दफ़ा जमा तकसीर बनाने के लिए हर्फ का इजाफत किया जाता है, बाज़ दफ़ा हर्फ को गिरा भी दिया जाता है, और बाज़ दफ़ा सिर्फ हरकत को तब्दील कर दिया जाता है। ये तीन चीज़ें हमने आज पढ़ी हैं, और इसी पर हम आज इक्तफा करेंगे, इससे ज़्यादा हम नहीं जाएंगे वरना आप लोग कंफ्यूज होंगे। ठीक है, नसब में जमा तकसीर सुकुफन, हाँ बिल्कुल आसमा इमरान, क्योंकि मैंने आपको बताया था ना कि जमा तकसीर में क्या होता है, अक्सर दो पेश आ जाते हैं, तनवीन आ जाती है, और जब तनवीन आ जाए तो फिर ये नसब की हालत में सकफन बन जाएगा। ठीक है, वजअलना, और हमने बनाया आसमान को, क्या बनाया, सकफन। सकफन, ठीक है, यानी छत बनाया। तो ये मफूल है, इस वजह से हरफे जर में सकफिन बन जाएगा। कौन सा वाला लफ्ज जरी हालत में है? तो ये सकफ, माना में फर्क तो आएगा ही, वो तो जो हरफे जर से हर जरी हालत में लेकर जाएगा वो माना उसे लिहाज से बनेगा। यानी आला सकफिन, मान लीजिए अगर इसके लफ्ज से पहले होता आला, तो ये क्या बनता, आला सकफिन, यानी छत के ऊपर। तो छत पर या छत के ऊपर, तो ये तो अल्फाज जो आप लाएंगी उस हिसाब से माना तब्दील होगा, जरी हालत में जाए या नसब की हालत में जाए। ये तो जिस कुर्सी पर ये बैठा है उस हिसाब से इससे इसका ना वो माना और ट्रांसलेशन होगा। ठीक है जी। तो आज के दर्स से आप लोगों ने क्या सीखा, आप लोग मुझे बता सकती हैं? कोई कोई एक मुझे बता सकती हैं, आज की क्लास में आपने जी, क्या सीखा? ये जो हमने जमा आज तकसीर के बारे में पढ़ा है, जस्ट इसको समराइज करके मुझे अगर दो तीन लाइन में कोई बता सके कि जमा तकसीर में हमने क्या आज पढ़ा है। आज हमने अल्हम्दुलिल्लाह ये पढ़ा है कि हम्म। जमा तकसीर बनाते वक्त ताहिरा या ताहिरा तो ताहिरा एक मिनट रुक जाए, ताहिरा एक मिनट रुक जाए, ठीक है, एक मिनट रुक जाए, मैं आपकी तरफ भी आ रहा हूँ जी। असमा फारूक जी। जी, हमने ये सीखा कि अगर हमने जमा तकसीर बनानी है तो या तो अल्फाज चेंज होंगे, या फिर उसकी ज़ेर ज़बर चेंज होगी, या फिर उसमें कमी की जाएगी या पेशी की जाएगी।
देंगे नहीं, या ٹھیک ज़्यादा ہے एक लफ़्ज़ बढ़ा देंगे या एक लफ़्ज़ कम कर देंगे। ٹھیک ہے، اور एक جمع या تکسیر میں جمع تکسیر میں اصل جو ہے وہ قاعدہ کیا ہے؟ یعنی اس میں اور جمع سالم میں کیا فرق ہوتا ہے؟ इसमें ये है कि इसमें तोड़ा जाता है, तकसीर का ہوں मतलब ही तोड़ना है, और جی جی जमा सालिम में वो चीज़ सालिम रखी जाती है इस वज़ह से। ٹھیک ہے بہت بہت شکریہ. یعنی الفاظ کا جو اصل ہے اس کے ساتھ چھیڑ چھاڑ نہیں کیا جاتا ہے سالم میں، لیکن جمع تکسیر میں ہم الفاظ کے اصل کے ساتھ ہی چھیڑ چھاڑ کرتے ہیں. ٹھیک ہے، اس میں یا تو کچھ اضافت کر دیتے ہیں یا پھر کچھ نقص کر دیتے ہیں یا پھر اس کی شکل تبدیل کر دیتے ہیں. اس طرح ہم کرتے ہیں. جی طاہرہ، تو اسما فاروق نے یہ بتایا ہے کہ ہم جمع تکسیر میں ہم نے یہ دو تین باتیں سیکھی نا، کہ بعض دفعہ اس کو توڑنے کے لیے ہم الفاظ حرف کو ایڈ کرتے ہیں یا پھر کسی حرف کو ڈراپ کر دیتے ہیں، یا پھر ہم اس کی شکل و صورت کو بھی تبدیل کر دیتے ہیں، جس طرح ہم نے دیکھا تھا کہ نمرن سے نمرن، ٹھیک ہے، نہرن سے نہرن، سقفن سے سقفن، اس طرح کیا جاتا ہے. انشاءاللہ اگلی کلاس میں جب ہم آئیں گے تو ہم باقی کے تین جو ہے نا وہ اصول تو نہیں کہنا چاہیے، یعنی تین تبدیلیاں دیکھیں گے. ٹھیک ہے، کہ جب ہم اضافت بھی کر رہے ہیں، زیادت بھی کر رہے ہیں، اور شکل بھی تبدیل کر رہے ہیں. جیسے رجلن سے رجالن جب ہم نے بنایا تو دیکھیں رجلن رجولن تھا، لیکن اسے ہم نے کیا بنایا؟ ری جالن، یعنی را سے ری کر دیا ہم نے، جیم کے بعد ایک الف کو ایڈ کر دیا، تو ہم نے شکل و صورت بھی تبدیل کی اور اضافت بھی کی. ٹھیک ہے، مجھے یاد پڑتا ہے سنون جو ہم نے کیا نا، اس میں صرف مجھ سے ایک غلطی یہ ہوئی ہے کہ اصل لفظ جو ہے یہ سنون نہیں ہے، سنون ہے. ٹھیک ہے، سنون سے سنوانون ہے، یعنی اس میں ہم شکل صورت تبدیل نہیں کر رہے ہیں، صرف آخر میں الف اور نون کو ایڈ کر رہے ہیں. ٹھیک ہے، یہ مجھ سے کہنے میں غلطی ہو رہی تھی بار بار. سنون کو سنوانون بناتے ہیں، یعنی اصل شکل و